अस्सलाम वालेकुम। एक लंबे अरसे के बाद दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो हमारा उन्वान है वो बहुत ही अहम है। कल एक साफ़ी भाई ने एक बच्चे की खुदकशी की वीडियो भेजी जिसे देखकर रहा नहीं गया और आप लोगों के सामने आना पड़ा। हुआ कुछ यूँ कि जो उस वीडियो में दिखाया गया, एक स्टूडेंट 9वीं या 10वीं क्लास का जो कमरा इम्तिहान में बैठा इम्तिहान दे रहा होता है, उठकर अपने निगरान की तरफ आता है और निगरान देख रहा होता है कि मेरी तरफ आ रहा है, लेकिन वो निगरान की तरफ आने के बजाय जो बाहर का दरवाज़ा था पीछे वाला, वो उसकी तरफ चला जाता है। तो अब जो बाकी स्टूडेंट होते हैं वो भी और निगरान भी उसके पीछे देखते हैं और वो अपना काम कर चुका होता है। अब देखना ये है कि इतनी कम उम्री में ऐसा क्या मसला था, ऐसी क्या परेशानी थी जो उसको लाहक थी और जिसकी वजह से उससे खुदकशी करना पड़ी। उसके पीछे तो पर्सनल तो हम नहीं जानते जो भी वजह थी, लेकिन जो हमारे माशरे में एक इज्तिमाई बुराई पाई जाती है वो ये है कि वालिदैन या घर वाले या बड़े जो भी उसके घर में होते हैं वो बच्चे के साथ एक अपना कोई शौक या इंटरेस्ट या आप कह सकते हैं कि जो वो खुद नहीं बन सके थे वो वाबस्ता कर देते हैं उस बच्चे से कि जो हम नहीं कर सके वो इसने करना है। और ज़रूरी नहीं होता कि जो कुछ वो बनाना चाहते हैं वो स्टूडेंट या वो बनना चाहे, या हो सकता है वो उसकी जहनियत उससे भी ज़्यादा हो, वो कुछ और बनना चाहे, लेकिन उसको इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाती या परमिशन नहीं दी जाती और ज़बरदस्ती उस पर कुछ ना कुछ और थोप दिया जाता है कि आपने ये करना है और हर हाल में करना है। और ये तो अल्लाह ताला ने भी यही कहा है कि कुरान पाक जो कि एक मुसलमानों के लिए, सब मुसलमानों के लिए पढ़ना फ़र्ज़ है, लेकिन उसको समझने के दर्जे हैं कि हर इंसान जो है वो उसके तमाम दर्जों को नहीं समझ सकता। कुछ के लिए सिर्फ उसकी रीडिंग और दूसरों से समझ लेना ही काफ़ी होता है, और कुछ के लिए उसकी तह में जाना और तबलीग करना ज़रूरी होता है। जो हाथ से काम किए जाते थे उनके जो माहिर होते थे वो आजकल के तालीम याफ्ता लोग भी नहीं कर सकते। तो ऐसा नहीं होता कि तमाम चीज़ें जो हैं वो डिग्रीज के साथ एसोसिएट कर दी जाएं या तालीम के साथ। तालीम इंसान के लिए ज़रूरी है, लेकिन हुनर एक अलग चीज़ होती है और ज़हनियत अलग चीज़ होती है। बहुत से ज़हीन लोग हमने देखे हैं जो कि अनपढ़ होते हैं, तो इसलिए ज़हानत का ताल्लुक डिग्रियों के साथ नहीं होता। वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को उनके दिलचस्पी के मुताबिक उनको मज़मून दिए जाएं जो वो पढ़ना चाहें, और अपनी जो ख्वाहिशात होती हैं वो बजाय इसके कि उन पे ज़बरदस्ती थोपी जाएं, या फिर कुछ ऐसे घरेलू हालात होते हैं जो बच्चों को इस हद तक ले जाते हैं कि वो खुदकशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर देखा जाए तो जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उसमें जिस स्कूल या इदारे में ले जाते हैं वहाँ कुछ टीम्स होती हैं जो बच्चे के इंटरेस्ट देखती हैं कि इसको किस काम में, किस चीज़ में दिलचस्पी है, और फिर उसी के मुताबिक उसको तालीम दी जाती है। तो अगर देखें कितनी बेरोज़गारी है, बेरोज़गारी की असल वजह क्या है? क्योंकि हम हुनर नहीं सीखते। जो वालिदैन का पेशा था उसको भूल चुके हैं। हाथ का काम तकरीबन ख़त्म हो चुका है, उसकी जगह मशीनरी ने ले ली है। तो मशीनरी का काम भी सीखना पड़ता है। अगर वो सेहत की तालीम हासिल करता है या कंप्यूटर की तालीम हासिल करता है तो अपनी सेहत का ही ख्याल रख लेता है, तो ना वो अपने लिए बोझ बनता है और ना ही दूसरों के लिए, क्योंकि बीमार इंसान ना कोई काम कर सकता है और अपने लिए भी मुश्किलात और दूसरों के लिए, क्योंकि अगर उसको कोई मसला है तो वो अपनी केयर खुद नहीं कर सकता, उसको फिर घर वालों को उसकी केयर करना पड़ती है, डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है, और घर का आधा जो बजट होता है वो तकरीबन मरीजों पे लग जाता है। तो इसलिए थोड़ी सी अगर केयर की जाए तो हम इन बीमारियों से भी बच सकते हैं। और ये वो फील्ड है जो जिसके लिए हर इंसान का सीखना ज़रूरी होता है। सेहत है तो ज़िंदगी है। सबसे पहले तो अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। कंप्यूटर भी
ہر انسان کی ضرورت ہے. اگر کوئی عورت ہے، وہ ماں ہے، تو آج کل کی جو تعلیم ہے، جو بچوں کے لیے آن لائن تعلیم ہو چکی ہے، وہ بھی ضروری ہے. اور اگر ماں کو کمپیوٹر ہی نہیں آتا، موبائل چلانا بھی نہیں آتا، تو وہ اس کے لیے کمپیوٹر یا موبائل کا جاننا بہت ضروری ہوتا ہے. لہٰذا ان پہ ایسی ذمہ داریاں نہ ڈالیں جو وہ پوری نہیں کر سکتے. اب اس بچے کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات تھیں، لیکن کم از کم جو سن رہے ہیں یا جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے، وہ دیکھیں کہ کم از کم وہ اپنے بچوں کے ساتھ ایسی غلطیاں نہ کریں کہ جن کی وجہ سے ان کو اس حد تک جانا پڑے. کوشش کریں جو جس فیلڈ میں ان کا دماغ چلتا ہے ان کو اسی میں لے جائیں، اور بجائے اس کے کہ وہ سیکنڈ ڈویژن یا تھرڈ ڈویژن میں ایف اے بی اے کریں، تو اس سے بہتر ہے کہ ان کو کوئی ہنر سکھائیں. اور باقی جو ممالک ہیں، ترقی یافتہ ممالک، اگر ان میں دیکھا جائے تو وہ جب اسٹوڈنٹ تعلیم حاصل کر رہا ہوتا ہے تو وہ ساتھ ہی اس کو کوئی نہ کوئی فیلڈ دے دیتے ہیں کہ اس فیلڈ میں آپ نے کام کرنا ہے. اور ہمارے ہاں دیکھا جاتا ہے کہ پہلے یہ تعلیم حاصل کر لے، جب یہ تعلیم حاصل کر کے فارغ ہوگا تو اس کے بعد اس کو کسی فیلڈ میں جانا ہے، تو اس وقت اس کی عادت ہی نہیں ہوتی کام کرنے کی، اس لیے وہ کوئی کام کر بھی نہیں سکتا، نہ اس کے پاس کوئی ہنر ہوتا ہے اور نہ ہی اس کی جو ڈگریز ہوتی ہیں وہ کسی کام آ سکتی ہیں. تو اس لیے بچوں کو ساتھ ساتھ کام بھی سکھائیں. زیادہ بڑا نہیں سکھا سکتے تو کوئی چھوٹے موٹے کام ہی سکھا دیں، ان کے ساتھ کمپیوٹر سکھا دیں، کوئی ہیلتھ کا کورس کروا دیں، گاڑی چلانا سکھا دیں. اور اس طرح کی اور بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو سیکھنا ضروری ہوتی ہیں، تو وہ ساتھ ساتھ سیکھتے رہیں تاکہ جیسے ہی وہ تعلیم سے فارغ ہوتے ہیں تو ان کے پاس کچھ نہ کچھ سکل ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ ڈگریاں لے کر دفتروں میں یا دوسروں کے سامنے پھرتے رہیں. تو اپنی تعلیم سے وہ خود بھی فائدہ اٹھائیں اور دوسروں کو بھی کوئی فائدہ پہنچا سکیں. وہ سوچتے ہیں کہ کاش ٹائم دوبارہ واپس آئے اور ہم کچھ کر سکیں، لیکن اس وقت ٹائم نکل چکا ہوتا ہے. ساتھ میں اسٹوڈنٹ سے بھی گزارش کروں گی کہ چھوٹی چھوٹی خواہشات کی خاطر اپنے والدین کو تنگ مت کیا کریں. ہمارے پاس موبائل نہیں ہے، دوسروں کے ساتھ کمپیئر کرنا خود کو، جو ظاہر جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ ایک جیسی ایک طبقے سے تو نہیں آتے، مختلف گھرانوں سے اور مختلف طبقوں سے آتے ہیں، تو دوسروں کے ساتھ کمپیئر کرنا کہ فلاں کے پاس فلاں چیز ہے تو ہمیں لے کر دی جائے گی تو ہم کالج اسکول جائیں گے ورنہ نہیں جائیں گے. تو اب دیکھیں اپنے والدین کے حالات بھی دیکھیں اور وہ خود کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں، اور ان حالات کے باوجود آپ لوگوں کو وہ پڑھا رہے ہیں، جتنا کچھ وہ افورڈ کر سکتے ہیں وہ آپ کے لیے کر رہے ہیں. تو تھوڑی سی آپ لوگ بھی اپنے اندر برداشت کریں اور اپنے والدین کا تھوڑا سا احساس کر لیا کریں، کیونکہ گھر کے حالات آپ لوگوں کے سامنے ہوتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ کمپٹیشن کرنے کے لیے یا اپنی خواہشات جو ہیں وہ پوری کرنے کے لیے آپ کے پاس پوری زندگی پڑی ہوتی ہے. تو پہلے آپ خود کچھ بن لیں، کیونکہ جو پیسہ یا جو چیز آپ اپنے اوپر لگائیں گے، اپنی تعلیم پہ لگائیں گے، وہ کبھی بھی ضائع نہیں جائے گی. اگر ہم موبائل خریدتے ہیں 30,000 کا، 40 کا، ایک نارمل سا عام سا موبائل آتا ہے، وہ 3-4 ماہ کے بعد اس کی قیمت آدھی ہو جاتی ہے. اگر آپ کے پاس تعلیم ہے تو وہ تعلیم یا ہنر ہے یا کوئی بھی کام آپ سیکھتے ہیں تو وہ کبھی بھی ضائع نہیں ہوتا. تو لہٰذا اس لیے کہ اپنی خواہش کنٹرول رکھیں اور اپنے مقصد کی طرف جائیں، جو اپنے مقصد پورا کرنا ہے، اور اپنے والدین کو اس حد تک نہ لے جائیں کہ وہ پھر پوری زندگی آپ کے غم میں ہی گزار دیں.